बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इमरान खान से मुलाकात हुई। आज तोशाखाना 2 का केस लगा हुआ था। जज साहब काफ़ी लेट आए और हमारी जो तोशाखाना 2 की जो आज हियरिंग है वो जुमेरात के लिए मुअत्तल हो, मतलब वहाँ पे ट्रांसफ़र हो गई है, अजर्न हो गई थी। तो इमरान खान ने आज, जाहिर है कि उनको सज़ा हुई है 14 साल की और बुशरा बीबी को 7 साल की, इसी के ऊपर बात कर रहे थे कि ये बताएंगे कि हम उनको भी बता रहे थे और उन्होंने शायद अखबार भी पढ़ा है कि सारी दुनिया में इस वक्त इस जजमेंट की वजह से हमारी जुडिशरी के ऊपर भी एक किस्म का मजाक बन गया। हमारे पूरे इस निज़ाम के ऊपर भी, पहले तो पाकिस्तान में हम सबको पता था, लेकिन आज इंटरनेशनली इस सज़ा के बाद सबको समझ आ गई कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन में हमारी जुडिशरी किस तरह इस्तेमाल होती है, हमारे जजेस कैसे इस्तेमाल होते हैं। आपको पता है कि ये जो जज साहब हैं, इसके ऊपर तो सुप्रीम कोर्ट ने भी एतराज़ उठाए थे कि नासिर जावेद के ऊपर उन्होंने कहा था कि तहकीकात होनी चाहिए। ऐसे जज को आप ला के इमरान खान के फैसले के लिए बैठा दें। इसी किस्म के जजेस आप बैठा रहे हैं, जज हाई कोर्ट और इनमें भरने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि चोरी और डाका और क्या कहते हैं मैंडेट चोरी, इसको ये तहफ़्फ़ुज़ देंगे। और अलकादिर जैसा एक इदारा जो फ़िलाई काम के लिए बनाया गया था और जहाँ पे सीरत नबी के लिए इमरान खान का बहुत बड़ा ख्वाब है, उनका बड़ी ये एक ख्वाब था और वो पूरा करना शुरू किया था उन्होंने अलकादिर को बना के, कि यहाँ पे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में पढ़ाया जाए, बच्चों को तालीम दी जाए कि आपको सबसे बड़ा दुनिया के लीडर को किस तरह इसको आपने इनके ज़िंदगी के बारे में सीखना है और आगे निकल के बाकी पाकिस्तान में इसकी तालीम आगे इसको फैलाना है। उसको आपने कह दिया कि ये हुकूमत की तहवील में ले लें अलकादिर को। इस पे खान साहब बिल्कुल खुश नहीं थे। इमरान खान इसके ऊपर उन्होंने कहा, हमने कहा कोई बात नहीं, मरियम नवाज़ कह रही है कि मैंने इस अदारे को ले लिया है, तो फिक्र ना करें, ये जो सारे बच्चे स्कॉलरशिप में हैं, अब मरियम नवाज़ थोड़ा सवाब कमाएंगी इस इदारे की को चलाकर। तो उन्होंने कहा है कि ये मैं खुद चलाऊंगी। तो क्या पता आपका ख्वाब अब मरियम नवाज़ अपना रही हैं, तो कोई बात नहीं, उनको भी थोड़ा सवाब कमा लेने दें। दूसरा, इमरान खान ने ये भी कहा कि ये मुझे सज़ा इसलिए दी गई है कि मैं कोई डील कर लूं और ये फिर इसी किस्म का कोई जज बैठाकर मुझे रिलीफ दे देंगे। उन्होंने फिर से बड़ा क्लियरली कहा है कि मैं कोई डील नहीं करूंगा, अपने केसेस का मैं खुद सामना करूंगा। इसका कोई ताल्लुक नहीं मुज़ाकराती जो कमेटी बैठी है और जो हुकूमत की कमेटी के साथ बातचीत कर रही है। इमरान खान ने कहा कि उस कमेटी की जिम्मेदारी बड़ी वाज़ेह है, उनको 2 मुतालबात के लिए बात करने का कहा गया है। एक कि 3 सुप्रीम कोर्ट के जजेस के की कमेटी बनाई जाए, कमीशन बनाया जाए, जिनका काम है कि 9 मई और 26 नवंबर के जो वाक़यात हैं उनकी गैर जानबदारा दाराना तहकीकात करें, इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन जिसको वो कह रहे हैं। तो जब इनकी तहकीकात होंगी तो ये जो सारे केसेस चल रहे हैं इनकी जिम्मेदारी जजेस के ऊपर चली जाएगी। और दूसरा जो उनका मुतालबा है कि जो आपने सारे कैद में बेगुनाह लोगों को रखा हुआ है, जिनके ऊपर टॉर्चर हुए हैं, जिनके ऊपर जुल्म हो रहा है, आप इनको रिहा करें। ये 2 मुतालबात मुज़ाकराती कमेटी के पास हैं। जो उनके अपने केसेस हैं उन्होंने बता दिया है कि ये मैं इनका खुद सामना करूँगा।
انہوں نے یہ بھی کہا کہ بشرا بی بی کو 7 سال کی سزا دی گئی ہے سہولت کاری پہ، تو یہ بھی سمجھائیں کہ کون سی سہولت کاری ہے، یہ تو سمجھایا نہیں ہے انہوں نے کیس کے اندر جو اس کا جو تفصیل آئی ہے۔ تو یہ کیس اب جائے گا ہائی کورٹ میں۔ عمران خان خود چاہتے تھے کہ یہ ہائی کورٹ میں کیس لے کر جائیں، اور تاکہ باقی جو کیس ہے یہ آپ کو ہائی کورٹ میں پتہ چلے گا۔ یاد رکھیں یہ کیس کہاں سے شروع ہوا ہے؟ یہ کیس زرداری صاحب کی سہولت کاری ملک ریاض کی، جس کے اوپر ان کو فائن ہوا تھا، جرمانہ ہوا تھا سپریم کورٹ سے، وہاں سے شروع ہوا اور کہاں پہنچا تھا؟ یہ پہنچا لندن، جہاں پہ ملک ریاض نے رشوت کے طور پہ حسن نواز کی اپارٹمنٹ دگنی قیمت پہ خریدی، جس کی وجہ سے نیشنل کرائم ایجنسی یو کے نے ان کے اکاؤنٹ بند کر دیے، پھر ان کو اجازت دی کہ آپ اپنے پیسے پاکستان بھیج دیں، یہاں نہیں آپ رکھ سکتے، تو انہوں نے سپریم کورٹ میں بھیج دیا۔ یہی کیس ہے، لیکن آپ دیکھ لیں نہ اس کے اندر زرداری صاحب ہیں، نہ اس کے اندر نواز شریف ہے، اور اس کے اندر جو کامن ڈینومینیٹر ہے ملک ریاض، نہ اس کے اندر ہے، لیکن عمران خان کو اور بشرا بی بی کو اس کے اندر سزا دے دی گئی ہے۔ تو بہتر یہ ہوگا کہ جن کی وجہ سے یہ سہولت کاری عمران خان کو القادر یونیورسٹی بنانے پہ ہوا ہے اور دنیا میں مذاق اڑا ہے، بہتر یہ ہے کہ جن کے کیسز ہیں وہ بتائیں اپنا، یا آ کے کورٹ میں اپنی صفائی دیں، لیکن انشاءاللہ جب یہ ہائی کورٹ میں جائے گا تو یہ سارا کیس مزید کھلے گا، یہ سارے نام پھر سے آپ سنیں گے۔ اس وقت کے لیے یہ کلیئر ہو جائے کہ عمران خان نے واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ میں کوئی ڈیل نہیں کر رہا۔ اگر یہ سب کو سمجھ آ جائے تو آپ کو یہ بھی سمجھ آ جائے کہ عمران خان کہتے ہیں جتنی دیر مرضی مجھے جیل میں رکھنا ہے، جیسے مرضی ایسے ججز لا کر بٹھا دیں، میں ڈیل نہیں کروں گا۔ مہربانی ہے کہ ایک ٹکے کا فائدہ عمران خان صاحب کو فائنینشل نہیں ہوا، سرکار ہو یا سرکار کے وکیل ہو، نیب ہو یا نیب کے وکیل ہو، یہ بات عدالت میں بھی مان چکے ہیں کہ عمران خان صاحب کو اور بشرا بی بی صاحبہ کو ایک ٹکے کا فائدہ نہیں ہوا اور حکومت کو ایک ٹکے کا نقصان نہیں ہوا، لیکن پھر بھی آپ کے سامنے عمران خان صاحب کو بے گناہ بے قصور سزا دی گئی، بشرا بی بی کو سزا دی گئی، لیکن بشرا بی بی عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہیں۔ آج عمران خان صاحب نے واضح طور پہ کہا کہ بشرا بی بی میری کمزوری ثابت نہیں ہوئی، میری طاقت ثابت ہوئی ہیں۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ بشرا بی بی کے اعصاب میرے سے بھی تگڑے ہیں، تو انشاءاللہ یہ صرف سزا مجھے دباؤ میں لانے کے لیے دی جاتی ہے۔ تو عمران خان صاحب نے آج پھر واضح کیا کہ میں کسی طرح بھی دباؤ میں نہیں آؤں گا، کسی طرح بھی ڈیل کسی طرح بھی نہیں کروں گا، میں کوئی